बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 28 अगस्त 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इस आयत के तर्जुमे से किया जाता है। सूरह हशर की आयत 18 में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखे कि इसने कल क़यामत के लिए क्या आगे भेजा है, और अल्लाह से डरते रहो, जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात है, वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट से बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने ये सवालात फिर से पूछे हैं कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के खुलने के बारे में जो ऐलान हुआ है उसी बुनियाद पर वो अपने अकामों की तजदीद चाहते हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद जब सऊदी अरब से छुट्टी पर गए थे तो वैक्सीन तो उन्होंने सऊदी अरब से हासिल कर ली थी, मगर अब सऊदी अरब जाने के बाद उनके अकामों की तजदीद ताख़ीर से इनकी कंपनियों ने करनी थी, जो कि नहीं की। इस बुनियाद पर वो काफ़ी परेशान हैं। कंपनियां भी इन्हें कोई जवाब नहीं दे रहीं। सऊदी हुकूमत की जानिब से 30 सितंबर तक जो ऐलान किया गया था उस पर भी अभी तक इनके अकामे और एग्ज़िट एंट्री वीज़े तजदीद नहीं हुए। सऊदी महकमा पासपोर्ट यानी जवाज़ात ने तमाम गैर मुल्की अफराद को तसल्ली दी है और कहा है कि आप लोग परेशान ना हों, मरहलावार इस बारे में काम हो रहा है। अगले 1 से 1.5 हफ्ते में तमाम लोगों के जिनके अकामे और जिनके एग्ज़िट एंट्री वीज़े एक्सपायर हो चुके हैं 30 सितंबर तक ऑटोमेटिक सिस्टम के ज़रिए अपडेट कर दिए जाएंगे। अगर उनने कोरोना से मुतल्लिका वैक्सीन सऊदी अरब में जो रजिस्टर्ड हैं वो जाते वक्त सऊदी अरब से ही हासिल की थी तो उन्हें वापस आने के लिए किसी भी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अपने मुल्कों में रहते हुए कोरोना से मुतल्लिका जो एहतियाती तदाबीर हैं उस पर सख्ती से अमल करें ताकि सऊदी अरब आने के लिए आपको किसी भी लेवल की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो बार बार मेरे इस चैनल पर भी यही सवाल दोहराते हैं, ये अहम तरीन इतलात आप तमाम भाइयों से शेयर की गई है। वीडियो को लाइक करके शेयर भी कीजिए। हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तानी अफराद से कहा कि बैरून मुल्क वैक्सीन लगवाने वाले पाकिस्तानी नादरा से लाजमी सर्टिफिकेट हासिल करें। NCOC की जानिब से तमाम पाकिस्तानी शहरी जिन्होंने कोरोना वायरस की वैक्सीन मुल्क से बाहर लगवाई हैं वो ख़ुद को नादरा में रजिस्टर करवा कर वैक्सीन का सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। लिहाजा वो तमाम पाकिस्तानी भाई जो सऊदी अरब दीगर मुल्कों में आना चाहते हैं इनके लिए पाकिस्तानी हुकूमत और नादरा ने अहम इक़दामात किए हैं। मज़ीद ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को अतिया की गई फाइज़र वैक्सीन की मज़ीद 37 लाख खुराकें पाकिस्तान पहुँच चुकी हैं। लिहाजा वो पाकिस्तानी भाई जो सऊदी अरब या दीगर मुल्कों में आने की ख्वाहिश रखते हैं उनके लिए आसानी पैदा हो। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से कहा गया कि मुख्तलिफ़ इदारों के साथ मुश्तरका तौर पर टीमें तश्कील देकर रियाद रीजन और दीगर इलाकों में 1 हफ़्ते के दौरान 4000 कार्रवाइयाँ की गईं। रीजन के मुख्तलिफ़ शहरों में निजी इदारों के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की गई, जहाँ कोरोना SOPs के साथ साथ गैर मुल्की अफराद सऊदी शहरियों की जगहों पर काम करते पाए गए। बहुत सारी जगहों पर ऐसे गैर मुल्की अफराद को भी गिरफ़्तार किया गया है जो अकामे के कवानीन यानी अपने कफ़ील से हट कर कहीं और काम कर रहे थे, या उनके अकामे पे मायना यानी प्रोफेशन कोई और था और वो कोई और काम करते हुए पकड़े गए। इन तमाम गैर मुल्की अफराद को सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने छापामार कार्रवाई के दौरान ही गिरफ़्तार कर लिया गया है। तफ्तीशी मुहिम के दौरान 1000 के करीब खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड पर आईं, जबकि 102 इदारों को खिलाफ वर्जियों पर तंबीह नोटिस भी जारी किए गए। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने निजी इदारों के मालकान से कहा कि वो अपने यहाँ कोरोना SOPs की पाबंदी करें और क्राइम भी लेबर मार्केट को मुनज़्ज़म करने के लिए जो कवानीन तय हैं
ان پر لازمی عمل کرنا ہوگا۔ کسی کے بھی علم میں اگر یہ بات آئے کہ کہیں پر کرونا سے متعلقہ یا لیبر مارکیٹ سے متعلقہ خلاف ورزی ہوتی ہیں تو 19911 سعودی وزارت افرادی قوت کا ہیلپنگ نمبر ہے، اس پر شکایت درج کرا سکتے ہیں۔ سعودی وزارت تعلیم سے سعودی عرب میں موجود غیر ملکی اور سعودی شہریوں نے یہ اپیل کی ہے کہ جو انٹرنیشنل اسکول سعودی عرب میں کام کرتے ہیں ان کی فیسوں کے بارے میں چھان بین کی جائے۔ سعودی عرب میں ایک طرف تو سرکاری یعنی گورنمنٹ کے اسکول بغیر فیس کے مفت تعلیم دے رہے ہیں، دوسری جانب پرائیویٹ اور انٹرنیشنل اسکولوں کی سالانہ تعلیمی فیسیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ انٹرنیشنل اسکولوں نے اپنی ویب سائٹ پر فیسوں کا جو چارٹ دے رکھا ہے اس کے مطابق نرسری کے مرحلے کی سالانہ فیس 10 سے 35 ہزار ریال، پرائمری کے مرحلے کی فیس 14 سے 25 ہزار ریال، جبکہ ثانوی اسکول کی جو اہم ترین سٹڈی ہوتی ہے اس کے لیے 18 سے 50 ہزار ریال مقرر کر رکھی ہے، جس سے والدین کو بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے۔ سرکاری اداروں کی طرح ان فیسوں پر بھی غور ہونا چاہیے۔ والدین نے سوشل میڈیا پر باقاعدہ ایک مہم چلا رکھی ہے۔ بہت امید ہے کہ وزارت تعلیم اس بارے میں کوئی اہم فیصلہ کر لے گا۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی ادارے ایسے افراد پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں جو یا تو دوسرے ملکوں سے آتے ہیں اور اس کے بعد انہیں کچھ دن کے لیے کرنٹائن کیا جاتا ہے، یا ایسے افراد جن میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو جاتی ہے اور انہیں ہاؤس آئسولیشن کے لیے کہا جاتا ہے اور وہ قوانین کا احترام نہیں کرتے۔ ایسے افراد پر سیکیورٹی ادارے مکمل طور پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق مکہ المکرمہ پولیس نے ہاؤس آئسولیشن اور ہوٹل قرنطینہ کی پابندی کی خلاف ورزی پر 103 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ یہ لوگ کرونا وائرس میں مبتلا ہونے کی رپورٹ آنے پر ہاؤس آئسولیشن اور بیرون مملکت سے سعودی عرب پہنچنے پر ہوٹل قرنطینہ کی پابندی کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ مکہ المکرمہ پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ ہاؤس آئسولیشن اور ہوٹل قرنطینہ کی خلاف ورزی قابل سزا جرم ہے۔ اس پر 2 لاکھ ریال جرمانہ، 2 سال کی قید یا دونوں سزائیں ایک ساتھ بھی کی جاتی ہیں۔ خلاف ورزی دہرانے پر سزا بھی ڈبل کر دی جاتی ہے۔ اگر خلاف ورزی کرنے والا غیر ملکی ہوتا ہے تو اسے جرمانے اور سزا کے بعد سعودی عرب سے ہمیشہ کے لیے بے دخل یعنی ڈپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ لہٰذا تمام غیر ملکی افراد بہت احتیاط برتیں، اتنی سخت سزائیں آپ کے لیے بہت مشکلات پیدا کر سکتی ہیں۔ سعودی وزارت تجارت کی جانب سے مختلف شاپنگ سینٹر کے مالکان اور سوشل میڈیا کی مشہور شخصیات پر 5 لاکھ ریال کا جرمانہ کیا گیا ہے۔ سنیپ چیٹ پر اشتہارات کے ذریعے کسٹمرز کو جان بوجھ کر گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ سعودی عرب کے سرکاری اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ وزارت تجارت نے بیان میں بتایا سوشل میڈیا کی مشہور شخصیت پر 2 لاکھ ریال جرمانہ کیا گیا اور اسے آئندہ ای کمرشل ایڈورٹائزمنٹ سے روک دیا گیا ہے۔ یہ 2 ماہ تک پابند برقرار رہے گی۔ وزارت تجارت نے ایک فیصلے میں کہا سوشل میڈیا کی مشہور شخصیات خلاف قوانین کام کرتی ہیں، لہٰذا ایسے اداروں کے خلاف کارروائی کے ساتھ ساتھ ان افراد کے خلاف بھی کارروائی ہوگی جو جعلی اشیاء بیچنے میں اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔